बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले खबर दें। कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए सिंध भर में आज लॉकडाउन मजीद सख्त करने का फैसला किया गया है। दिन 12 से दोपहर 3 बजे तक आवाम की नकलो हरकत और कारोबार मुकम्मल बंद रहेगा। कराची में कोरोना वायरस से बचाव के लिए लॉकडाउन 26वें रोज भी बरकरार है। मुख्तलिफ मकामात पर कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकार तैनात हैं। कराची में गुज़श्ता रोज़ की निस्बत पब्लिक ट्रांसपोर्ट और रिक्शे न होने के बराबर हैं। मुख्तलिफ मकामात पर होटल और दुकानें खुल गई हैं। मज़ीद तफसील जानेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे तलहा हाशमी से। तलहा, बताइएगा आप इस वक्त कहाँ पर मौजूद हैं और शहर की क्या सूरत हाल है, और लॉकडाउन के दौरान अब तक कितनी गिरफ्तारियां अमल में आई हैं? देखिए, मैं इस वक्त मौजूद हूँ सराब कोर्ट फ्लाईओवर पर, और यहाँ पे जो सूरत हाल है वो मेरे अक़ल में आप देख रहे होंगे कि ट्रैफिक रवा दवा है। ट्रैफिक वैसे ही चल रहा है जैसे नॉर्मल दिनों में होता है। 7 बजे से 7:30 बजे तक जो ट्रैफिक था वो कम था, ताम उसके बाद वो वैसे ही हो गया है। वही सारी चीज़ें वही रिपीट हो रही हैं। वही जो रिक्शों में लोग सफ़र कर रहे हैं किसी एहतियाती तदबीर के बगैर। इसके अलावा जो सुजुकियाँ, एक नया ट्रेंड आया है कि जो सुजुकियाँ होती हैं हुड के बगैर, उसमें लोग सफ़र करने की कोशिश करते हैं। और फिर जहाँ पे नाके पे आके भी हमने इसको विटनेस किया कि यहाँ पे नाका जो लगा हुआ है, इससे थोड़े से पहले वो आके यहाँ पर लोग उतर गए और फिर वो सुजुकी खाली होकर चले गए। इसी तरह मुख्तलिफ जगहों पर जो है जो खिलाफ वर्जियाँ हैं वो जारी हैं। अब तक तकरीबन 1400 मुकदमा दर्ज हो चुके हैं कराची में सिर्फ, और 4000 से ज़ायद लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी पे। मुख्तलिफ जगहों पर जो नाके लगे हुए हैं उस पर पुलिस एहलकार, उनको आज सुबह तक तो काफ़ी कम नफरी थी, ताहम अब नफरी बढ़ रही है। आज जो जुम्मा है तो जुम्मे को 8 से 12 बजे तक नॉर्मल जो लॉकडाउन में नरमी की गई है, ताहम 12 से 3 तक वही ऐलान किया गया है कि सख्त होगा लॉकडाउन, क्योंकि नमाज जुम्मा के जो इज्तिमात हैं उनसे इज्तनाब बरतने का कहा है सिंध गवर्नमेंट ने। उसके बाद 3 से 6 हो जाएगा। इसके अलावा जो गुज़िश्ता रात का महकमा दाखिला का नोटिफिकेशन था उसके मुताबिक जो इंडस्ट्रीज़ हैं जो लेबर मिनिस्ट्री में आती हैं उसको सेक्रेटरी लेबर से इजाज़त लेनी पड़ेगी, और दीगर जो मुतालिका सेक्रेटरीज़ हैं उनको इजाज़त लेनी पड़ेगी जिनको इजाज़त दी है। डीसीज़ के पास जो इख्तियार होगा वो सिर्फ छोटे जो कारोबार है उनका होगा। इस समेत मुख्तलिफ जो है वो इसमें जो चीज़ें वो हैं, और लॉकडाउन का 26वां रोज़ है आज। और सूरत हाल जो है वो ये है कि लोग फिर सड़कों पे हैं, और बहुत सारी जगहों पे जो सोशल डिस्टेंसिंग है ना वो इख्तियार की जा रही है, ना एहतियाती तदबीर जो है उनको इख्तियार किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया तलहा हाशमी, आपने अपडेट किया। कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए सिंध भर में आज लॉकडाउन मजीद सख्त करने का फैसला किया गया है। दिन 12 से दोपहर 3 बजे तक आवाम की नकलो हरकत और कारोबार मुकम्मल बंद रहेगा। कराची में कोरोना वायरस से बचाव के लिए लॉकडाउन 26वें रोज़ भी बरकरार है। हमारे नुमाइंदे तलहा हाशमी हमें अपडेट कर रहे थे कि इस वक्त कराची में क्या सूरत हाल है और कितना ट्रैफिक सड़कों पर दिखाई दे रहा है, और लोग इस लॉकडाउन को कितना सीरियस ले रहे हैं। कराची में गुज़श्ता रोज़ की निस्बत पब्लिक ट्रांसपोर्ट और रिक्शे न होने के बराबर हैं। मुख्तलिफ मकामात पर होटल और दुकानें खुल गई हैं। कराची के मुख्तलिफ मकामात की सूरत हाल हमें तलहा हाशमी ने बताई। और अभी आपको बताएं कि महकमा दाखिला सिंध ने लॉकडाउन का तरमीमी नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। महकमा दाखिला सिंध ने अमल दरामद के लिए हुक्मनामा जारी कर दिया। ऑनलाइन कारोबार समेत कुरियर और दीगर कंपनीज को नया हुक्मनामा जारी किया गया है। महकमा दाखिला सिंध का ये कहना है जिस कारोबार को खोलने की इजाज़त दी गई है वो SOP पर अमल करें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से गुज़श्ता रोज़ उलमाए कराम ने मुलाकात की। तर्जुमान वज़ीर आला हाउस के मुताबिक वज़ीर आला सिंध की दरख्वास्त पर उलमा ने उन्हें मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई है। इस मुलाकात के बाद मुफ्ती मुनीबुर रहमान का कहना था इत्तफाक हुआ कि 18 अप्रैल को विफाक से मुलाकात होगी। उम्मीद है कि एक मुतफ़िका फार्मूला बनाया जाएगा जिस पर उल्मा और हुकूमत पाबंदी करेगी। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने आइमा कराम और आवाम से अपील की है कि वो हस्बे मामूल ताउन करें ताकि जुम्मे का दिन खुशगवार गुजरे और कोई नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए। हम उम्मीद करते हैं कि मसाजिद में, और मैंने पुलिस को मैं कह भी दिया है और कह दूँगा कि मसाजिद के अंदर कोई सख्ती वगैरह ना करें, लेकिन आवाम से यही अपील है, सब लोगों से यही अपील है कि कल हम दोबारा 12 बजे से 3 बजे तक रोड पे सब चीज़ बंद कर देंगे। मसाजिद खुली रहेंगी, जो लोग मुतय्यन हों मस्जिद में वो नमाज़ अदा करें। बाकी लोगों से यही दरख्वास्त है कि घरों पे नमाज़ अदा करें।
वज़ीर आज़म इमरान खान ने रमज़ानुल मुबारक में इबादात के दौरान एहतियात से मुतालिक उलमा से मुलाकात का फ़ैसला किया है। कोरोना वायरस से मुतालिक इजलास में इमरान खान ने कहा कि आम आदमी की मुश्किलात के पेश नज़र हुकूमत ने महदूद कारोबारी सरगर्मियों की इजाज़त दी। आम आदमी की मुश्किलात के पेश नज़र हुकूमत ने महदूद कारोबारी सरगर्मियों की इजाज़त दी। इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान को मुल्क की सूरत हाल, इलाज और हिफाजती सामान की तरसील पर ब्रीफिंग दी गई। फैसला किया गया कि चारों सूबों में फील्ड अस्पताल बनाए जाएंगे और इमरान खान ने हिदायत की है कि कोरोना वायरस से मुतालिक दुरुस्त डेटा और मालूमात पर खास तवज्जो दी जाए। हाफिज ताहिर महमूद अशरफी का कहना है, अगर हुकूमत इजाज़त ना दे तो घर में नमाज अदा करें। हाफिज ताहिर महमूद अशरफी का कहना है कि हुकूमत इजाज़त ना दे तो घर में नमाज अदा की जाए। कोरोना वायरस के सबब मुल्क में लॉकडाउन किया गया था, जिसके बाद मसाजिद को भी बंद किया गया था और नमाज घर पे अदा करने का कहा गया था। और अब हाफिज ताहिर महमूद अशरफी का ये कहना है कि अगर हुकूमत की जानिब से इजाज़त नहीं दी जाती तो अवाम अपने घरों में रहकर नमाज अदा करें। कल जुमा में क्या करना है? हुकूमत से तसादुम किसी सूरत नहीं करना है। नंबर 1, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। अगर हुकूमत इजाज़त दे दे तो वहाँ एहतियाती तदाबीर के मुताबिक नमाज जुमा अदा की जाए। अगर हुकूमत इजाज़त नहीं देती और वो जो कराची के उलमा का बयानिया एलामिया आया हुआ है वो उसी के ऊपर इसरार करती है तो फिर तसादुम जो है वो किसी सूरत नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान में कोरोना के मरीजों की तादाद 6,919 तक पहुंच गई है। 24 घंटों के दौरान मजीद 17 अफराद के इंतकाल के बाद पाकिस्तान में कोरोना से अमवात की तादाद 128 हो गई है। पंजाब में अब तक 3,291 और सिंध में 2008 मरीज सामने आए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में मरीजों की तादाद 912 हो गई है। बलोचिस्तान की बात की जाए तो 280 और गिलगित बल्तिस्तान में 237 हो गई है। इस्लामाबाद में 145 और आज़ाद कश्मीर में 46 मरीज सामने आए हैं। पाकिस्तान में अब तक कोरोना के 78,979 टेस्ट किए गए हैं। इस तरह कोरोना टेस्टिंग में कोरोना वायरस निकलने का तनासुब 8.76% है। जंग जियो नेटवर्क के एडिटर इन चीफ मीर शकीलुर रहमान की गिरफ्तारी और रोजनामा जंग, दी न्यूज़ और जियो टीवी बंद करने के खिलाफ आज भी मुल्क भर एहतजाज होगा। पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के तमाम शहरों में सहाफ़ी और मीडिया वर्कर्स एहतजाजी मुजाहरा करेंगे। तमाम मुजाहिरीन से कोरोना वायरस से मुतालिक हिफाजती तदाबीर का ख्याल रखने की अपील की गई है। गुज़श्ता रोज़ भी पाकिस्तान के कई शहरों में सहाफ़ियों ने एहतजाज किया था, जिसमें सहाफ़ती तंजीमों के कायदीन, सियासी रहनुमाओं, वकला नुमाइंदों, ताजिर बिरादरी, मजदूर यूनियन के रहनुमाओं और डॉक्टर्स ने शिरकत की। मुकर्रीरीन ने कहा कि जंग और जियो को सच बोलने की सज़ा दी जा रही है, ऐसे अज़ाइम नाकाम बना दिए जाएंगे। बिजनेसमैन आरिफ हबीब ने कहा कि जंग जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकीलुर रहमान की उम्र और सेहत को मद्देनजर रखते हुए उन्हें हवालात में रखना मुनासिब नहीं है। वो तफ्तीश में खुद ताउन कर रहे हैं। आई थिंक जो मीर शकीलुर रहमान, जंग ग्रुप और उनकी फैमिली की जो पाकिस्तान के लिए खिदमात हैं, जनरेशन टू जनरेशन जो खिदमात हैं, उसके पेश नज़र और जो ये पॉलिसी रही है रिसेंट पास में कि जो बिजनेस कम्युनिटी को और बिजनेसेस से रिलेटेड जो लोगों के लिए जिस किस्म की कंसिडरेशन जो है वो रखी गई है, उसको मद्देनजर रखते हुए मुझे ऐसा महसूस होता है कि मीर शकीलुर रहमान को जो है आपके इस के अंदर जो है उनको हवालात में रखना जो है वो मुनासिब नहीं है, जबकि उनकी एज और उनकी सेहत के हिसाब से, आज के हिसाब से
سے, جبکہ وہ خود اس میں جو ہے وہ کوآپریٹ کر رہے ہیں انویسٹیگیشن میں. تو آئی بلیو کہ ان کا کیس بالکل جو ہے وہ چلے اور ان کو پورا موقع ملے کہ وہ اپنی صفائی پیش کر سکیں. بٹ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو حوالات میں رکھنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے. تو مجھے امید ہے کہ جو بھی کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے وہ اس چیز کو جو ہے ضرور کنسیڈر کرے گی کہ ان کو جو ہے ان کو جو ہے وہ فری اپ کیا جائے اور ان کو جو ہے ان کے کیس کی پیروی کرنے کے لیے ان کو پورا موقع دیا جائے. بزنس مین عقیل کریم ڈھیڈی نے کہا کہ تفتیش ضرور کریں لیکن جنگ جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کو حراست سے باہر آ جانا چاہیے. اس طرح مقدمات بنانا کسی بھی طرح پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. میر شکیل الرحمان کی عمر کو دیکھتے ہوئے نیب کو ان کی ضمانت ہونے دینی چاہیے. رہائی کے بعد نیب اپنی تفتیش جاری رکھے. میرا اپنا بھی یہی خیال ہے کہ میر شکیل الرحمان پاکستان کے لیے بہت بڑی رسپیکٹ کا نام ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی قسم کی کوئی انویسٹیگیشن کرنی ہے تو انویسٹیگیشن پہلے ہو جانی چاہیے اور اس کے بعد کوئی گرفتاری ہو تو سمجھ میں آتا ہے. اور اس طرح میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان میں اس روایت کو اب ختم ہونا چاہیے, کیونکہ 34 سال پرانا کیس اگر اچانک نکل آتا ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ملک کے لیے اچھی چیز نہیں ہے, ہماری اپنی کریڈیبلٹی ایشو بن جاتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ میر شکیل صاحب کو باہر آ جانا چاہیے, اور آپ انویسٹیگیشن کرنا چاہتے ہیں آپ ضرور کریں, لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ اس طرح مقدمات بنانا کسی بھی صورت میں پاکستان کے انٹرسٹ میں بھی نہیں ہے نہ اور کسی کے انٹرسٹ میں ہے, کیونکہ ہمیں لوگوں کو رسپیکٹ کرنی چاہیے, لوگوں کی عزتیں نہیں اچھالنی چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ میر شکیل الرحمان اور میر خلیل الرحمان صاحب یہ بہت رسپیکٹیبل فیملی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کا یہ حق بنتا ہے کم از کم کچھ نہیں تو ان کی عمر کو دیکھتے ہوئے نیب کو ضرور یہ خیال کرنا چاہیے کہ ان کی ضمانت ہی ہونے دیں, وہ باہر آ جاتے ہیں, آپ اپنی انویسٹیگیشن جاری رکھیں, اور اگر کوئی اس کے خلاف ایسے ایویڈنس آ جاتے ہیں چلے ٹھیک ہے, لیکن بیفور ٹائم اتنی بڑی عمر کے شخص کو حراست میں رکھنا میں سمجھتا ہوں کسی بھی طور پہ اچھی بات نہیں ہے. تو میں خود اپنے طور پہ, اور اس کے پہلے جب بزنس مینوں کے حوالے سے ہم نے بات کی تھی کہ بزنس مینوں کے خلاف بھی ایکشن نہیں ہونا چاہیے, تو آج ہم میر شکیل الرحمان کو بزنس مین بھی سمجھتے ہیں اور صحافی برادری کے بہت بڑے ستون ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو یا نیب کو ان کی رسپیکٹ کا ضرور خیال کرنا چاہیے, اور ان کو میں سمجھتا ہوں کم از کم ضمانت ان کو مل جانی چاہیے تاکہ وہ باہر بیٹھ کے اپنی انویسٹیگیشن فیس کرے. اس سے کیا فرق پڑتا ہے, انویسٹیگیشن کرنے کا تو رائٹ ہے, لیکن اتنی بڑی عمر کے آدمی کو حراست میں رکھنا جو کہ میں سمجھتا ہوں مومنٹرین گراؤنڈ پہ بھی یہ کسی بھی صورت میں مناسب نہیں لگتا. معروف بزنس مین جہانگیر صدیقی کا کہنا ہے جنگ اور جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کو آزاد فرد کی حیثیت سے اپنا دفاع کرنے کی اجازت ہونی چاہیے. قصوروار ثابت ہونے تک ہر آدمی کو بے قصور سمجھا جانا چاہیے. لاہور پریس کلب کے صدر ارشد انصاری نے کہا کہ وزیر اعظم کہہ چکے ہیں کاروباری افراد نیب کے دائرہ کار میں نہیں آتے, لہٰذا اس طرح کی بیجا گرفتاریوں سے صحافت پر حملہ نہیں ہونے دیں گے. یہ ایسا مقدمہ تھا جو ایک 34-35 سال پہلے کا ایک مقدمہ بھی نہیں ہے, 34-35 سال پرانا ایک کیس جو جھوٹا بنایا گیا, جس کی نیب کی ڈومین نہیں ہے. نیب یہ کام کر سکتا نہیں ہے, نیب ایک بزنس مین کو نہیں پکڑ سکتا. عمران خان صاحب آپ کے ہی ڈیسیجن ہے وزیر اعظم صاحب کہ یہ لوگ نہیں پکڑ سکتے. اب ایسے لوگوں, وہ نہ صرف بزنس مین ہیں, ایک بڑے میڈیا ہاؤس کو چلا رہے ہیں. اس میڈیا ہاؤس میں ہزاروں کارکن کام کرتے ہیں, سب سے بڑا میڈیا گروپ ہے. مجھے یہ بتائیں کہ اس قسم کی بے جا گرفتاریوں سے اس طرح ہم صحافت پر حملہ نہیں ہونے دیں گے. پنجاب اسمبلی پریس گیلری کمیٹی کے صدر میاں اسلم نے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ وہ ہر سطح پر ان کے ساتھ ہیں اور اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے رہیں گے. جنگ جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. یہ میرا خیال ہے, میں نہیں سمجھتا کہ یہ صرف جو ہے وہ احتساب ہے, یہ بدترین انتقام کی ایک مثال ہے.
ہر سطح پر ان کے ساتھ ہیں، جنگ جیو کے ساتھ ہیں، میر شکیل کے ساتھ ہیں، اور ہر سطح پر جو ہے وہ احتجاج بھی کریں گے اور اپنا احتجاج ریکارڈ بھی کرواتے رہیں گے۔ یہ جنگ جیو کا معاملہ نہیں ہے، یہ ان ہزاروں فیملیز کا معاملہ ہے جن کے چولہے یہ ٹھنڈے کرنے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں۔ تو ایسی کسی بھی جو کوشش ہے اس کو جو ہے وہ بھرپور اس کی مزاحمت کی جائے گی، اور ہمارا پرزور یہ مطالبہ ہے کہ میر شکیل الرحمان کو فوری طور پر جو ہے وہ رہا کیا جائے۔ مجلس وحدت مسلمین کے رہنما علامہ امین شہیدی نے کہا میر شکیل الرحمان کو اپنے دفاع کی مکمل اجازت نہ دینا، یہاں راستے میں روڑے اٹکانا خود قانون کے خلاف ہے۔ میر شکیل الرحمان کو دفاع کا حق دیا جانا چاہیے۔ میر شکیل الرحمان کو اپنے دفاع کی مکمل اجازت نہ دینا یا راستے میں روڑے اٹکانا خود قانون کے خلاف ہے۔ اس لیے اگر کسی شخص کے حوالے سے کوئی الزام ہے تو اس شخص کو اپنے دفاع کا مکمل اختیار ہونا چاہیے، اور جب ثابت ہو جائے تو اس کے بعد پھر اس کو مجرم گردان کر جیل میں ڈالنا چاہیے، ورنہ یہ خود انصاف کا قتل ہے۔ جمعیت علماء اسلام سین کے امیر مولانا حامد الحق کا جنگ اور جیو کے دفاتر کا دورہ، میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کی مذمت کی، کہا حکومت جعلی کیسز میں گرفتار میر شکیل الرحمان کو رہا کرے۔ شکیل صاحب جو ہیں، ان کا خاندان اور ان کا جو جنگ گروپ ہے، اس کی پاکستان میں انتہائی زیادہ خدمات ہمیشہ سے جاری اور ساری ہے۔ جیلی کیس میں حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنا سینہ اور دل بڑا کرے، اور اہل کلام اللہ کا ایسٹ ہیں اہل کلام اللہ صاحب ہی، اور شکیل صاحب کو فوری طور پہ رہا کیا جائے، اسی میں سمجھتا ہوں کہ بہتری ہوگی۔ خبر دیں آپ کو، نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں چینی کی کوششوں اور تعاون کو سراہتے ہوئے کہا کہ اقوام عالم میں پاک چین دوستی مثالی ہے۔ چین نے کرونا کے خلاف جنگ میں پاکستان کو ہنگامی طبی امداد فراہم کی ہے۔ چین کی طبی ماہرین کی ٹیم نے پاکستان کا دورہ کیا۔ چین نے فوری طور پر 5,29,924 N95 ماسک فراہم کیے۔ چینی امداد میں 33,744 حفاظتی لباس، 10,000 ٹیسٹنگ کٹس شامل تھیں۔ چین نے 15,58,379 میڈیکل ماسک بھی فراہم کیے۔ چین نے مشکل ترین وقت میں 36 وینٹیلیٹرز، 180 تھرمومیٹر اور 100 تھرمل سکینرز دیے۔ آرمی نے بذریعہ ہیلی کاپٹرز طبی سامان گلگت بلتستان کے مختلف علاقوں تک پہنچایا۔ برطانیہ نے کرونا ٹیسٹ میں تیزی لانے کے لیے چینی کمپنی سے غیر مصدقہ ٹیسٹ کٹس خریدنے کا جوا کھیلا، جس میں ناکامی ہوئی۔ حکومت نے کرونا کا ہوم ٹیسٹ کرنے والی 2 لاکھ کٹس پر $2 کروڑ جھونک دیے، لیکن چینی کمپنی کی بنی ان کٹس نے نتیجہ فراہم نہ کیا۔